पागल हो तुम? ऐसी मधुरी डिक्शे तो लड़ेगी? वाह यार, तो तुम जिस्म फरोशों वाली सोच है तुम्हारी। अगर 10 खवातीन कर रही हैं तो इसका मतलब ये नहीं कि आप अपने घर वालों को भी इजाजत दे देंगे। अब ये शादी ब्याह जाने वाले फंक्शन ही नहीं रहे, ऐसे अजीबो गरीब मामलात हो गए। बंदा अपनी बहन बेटी को भेजे, बच्चों को भेजे, अपनी बच्चियों को भेजे, वो क्या देखेंगी? उनको समझाने में हम क्या समझाएंगे? अस्सलाम वालेकुम ख्वातीन और हज़रात, आज हम एक और वीडियो के साथ पेश खिदमत है, आपकी खिदमत में हाजिर हैं। हम अक्सर ख्वातीन के ऊपर बात करते रहते हैं, आज हम थोड़ी सी बात कर लें। जब भी बात होती है बेशर्मी, पर्दे की, और वो सब लोग बड़े खुशी और फख्र के साथ ख्वातीन को टारगेट करते हैं। बट मैं इस चीज़ के अंदर एक पहलू और ऐड करना चाहता हूँ और आप सबकी तवज्जो दिलवाना चाहता हूँ अपनी कम्युनिटी मर्द हजरात की तरफ। ऐसा लगता है, आप ये बात सुनिएगा और फिर अपनी थॉट्स मेरे से जरूर शेयर कीजिएगा कि मर्द हजरात की गैरत को कुछ होता जा रहा है। अगर आप अपने इर्द गिर्द अपने माहौल को देखें, ऐसा फील हो रहा है कि मर्द हजरात की जो गैरत है शायद वो बाकी नहीं रही, या कहीं चली गई है, या खत्म हो गई है, या पैरामीटर्स या उसके जो स्टैंडर्ड्स हैं उसको कुछ हो गया। क्योंकि जब हम अपने आसपास के लोगों को देखते हैं, आम जिंदगी के भी, अगर सोशल मीडिया के अलावा भी देखें, यार जब आपके आसपास आपकी बहन बेटी, आपकी बेगम दुपट्टा आहिस्ता आहिस्ता सर से सरकाने लगती है, उतारने लगती है, तो आपकी गैरत को कुछ नहीं होता। आप रिएक्ट नहीं करते, आप मना नहीं करते। जब आप शुरू के स्टेप्स पे आपको कोई बुरा नहीं लगता, उनके कपड़े पहनने पे बुरा नहीं लगता, उनके दुपट्टा उतारने पे बुरा नहीं लगता, उनके पोंचे ऊंचा करने पे बुरा नहीं लगता, उनके और मामलात पे बुरा नहीं लगता, तो ये बात आगे ही जाएगी ना। अब यहाँ पे सेलिब्रिटीज बने हुए हैं, यहाँ पे खवातीन करें यार, खवातीन के काम करने से ही कौम तरक्की करती है, लेकिन ये काम करने से तो नहीं तरक्की करती। आप लोगों की गैरत को क्या हो गया है? हम तो मुसलमान हैं, हम पाकिस्तान जो है वो मुसलमान और पाकिस्तान ये एक गैरतमंद कौम है। हम लोगों को क्या हो रही है? शादी ब्याह पे गले बड़े होते जा रहे हैं, पीछे से कमीजें खाली होती जा रही हैं, अजीब किस्म के कपड़े आते जा रहे हैं, वो साइड से ऊंची होते होते कमीज इतनी ऊंची हो गई है कि बगलों पे जा मिलनी है, बाजू रहे ही नहीं, बाजू स्लीवलेस से ऊपर क्या चीज होती है वो हो गया कहीं, शायद बनियान टाइप लगना लग गया। जैसे वो बनियान बचपन में आपने देखी, हम पाकिस्तान में होते थे, वो बनियान चलती है, वो लगना शुरू हो गया। ये क्या हो रहा है? इनके पास आस मर्द हैं, वो उनका हौसला है, उनकी हिम्मत है, ये मेरी बेटी, ये मेरी बेगम, आपको कुछ नहीं होता। ये जितनी बेहयाई हो रही है ना, इसको फरोग देने वाले, इसको हौसला देने वाले और इसके बीज बोने वाले ये मर्द है। ये जब शुरू में नहीं रोकते, वो जब बेहयाई का पौधा लग रहा होता है ना, उसको पानी ये लोग दे रहे होते, उसको प्रोटेक्शन आप लोग दे रहे होते। आप लोगों की गैरत को क्या हो गया? ये सिर्फ बातें ही हैं। जब धौंस जमाना होता है तो आपको औरत के ऊपर वो एजाज याद आ जाता है, तो जिम्मेदारी की दफा आपको क्या हो जाता है? एहसास की दफा आपको क्या हो जाता है? ये आसपास खवातीन का कपड़ा और इस तरह का अजीबो गरीब देखकर, उनका उतरा हुआ दुपट्टा देखकर, ये नॉर्मल नहीं है। अगर 10 खवातीन कर रही हैं तो इसका मतलब ये नहीं कि आप अपने घर वालों को भी इजाजत दे देंगे। कुछ तो खुदा का खौफ करें। अब ये शादी ब्याह जाने वाले फंक्शन ही नहीं रहे, ऐसे अजीबो गरीब मामलात हो गए। बंदा अपनी बहन बेटी को भेजे, बच्चों को भेजे, अपनी बच्चियों को भेजे, वो क्या देखेंगी? उनको समझाने में हम क्या समझाएंगे? वहां पे बड़ी बड़ी उम्र, चलो एक खास उम्र से ऊपर जो है, एक तो खवातीन का पर्दा जो है, जो ज्यादा उम्र हो जाए, ये खवातीन का आपस में पर्दे की एक अलग बात है। लेकिन ये मिक्स गैदरिंग में जो तमाशा हो रहा है, ये शादी के नाम पे दुल्हन को एक फैंसी पीस बना के बिठाया जा रहा है। इवन हमारे घरेलू कपड़ों के अंदर, या घर में जो खवातीन कपड़े पहन रही हैं, उसके अंदर मैंने खास तौर पे एक वीडियो बनाऊंगा आने वाले दिनों में, आप देखिएगा कि किस टाइप का कपड़ा इस्तेमाल हो रहा है, उसकी क्या खसूसियत है। लोन इनमें छड़ना नहीं, इनका मैं दुश्मन हो गया जो बेहयाई, क्योंकि गर्मियां आ रही हैं, मैं इस पे बात करूंगा। लेकिन फिलहाल हम जनरल बात करें कि जो खवातीन जो काम कर रही हैं, इनके आसपास क्या कोई मर्द नहीं है, इनका कोई भाई नहीं है, इनका बाप नहीं है, इनका कोई बेटा नहीं है, ये सब लावारिस है। इनकी शादियां देखें, इनके फंक्शन देखें, वो एक हद तक अच्छा लगता है। आप लोगों को हो क्या गया? कोई डर खौफ रहा है कि ये जस्ट बस ट्रेडिशन? ये क्या पता, आप लोगों ने एक बाजार बनाया हुआ है जो शादियों में किस किस्म की रसूमात। ये जितनी बुराइयां हो रही है ना, इसको पानी देने वाले, इसका पौधा लगाने वाले, इसके बीज बोने वाले मर्द हज़रात, क्योंकि इनकी गैरत कहीं मर गई है, दफन हो गई है, इनको शर्म बाकी नहीं रही है। आप इतने बेहुदा हो गए, आप अपने मामलात में इतने बिजी हैं, दूसरे की बहन बेटी को देखना हो तो आप एक्सरे कर देंगे, अपनी बहन बेटी नहीं नजर आ रही।
یہ جتنے لڑکے میری بات سن رہے ہیں، جتنے بچے میری بات سن رہے ہیں، او اللہ کے بندو خدا کا خوف کرو. جب تم دوسرے کی بہن بیٹی کی عزت نہیں کرو گے تو اپنے کی کیا کرو گے؟ اور چیریٹی بگنز ایٹ ہوم. اگر آپ اپنے گھر والی بہن بیٹی کو عزت نہیں دو گے، اس کو پیار سے نہیں سمجھاؤ گے، دوسروں کو خاک دو گے. پھر اسی ماحول میں یہاں پہ ابھی اس کی وجہ بھی یہ کچھ سوشل انفلوئنسر جو ہے، اس پہ بھی میں پوری ویڈیو بناؤں گا. یہ ایسی کی تیسی یہ بیگمیں آگے کر کر کے نا انہوں نے کیا تماشا بنایا ہو. آج میری بیگم کو بخار ہو گیا، آج میری بیگم نے کمبل بدل دیا، وہ کہتی ہے میں بچپن سے یہی کمبل. یہ کیا مذاق ہے؟ لوگوں کو اترنے والی بات ہے. یار کوئی اچھا پیغام دو، کوئی اسلامی پیغام دو، کوئی پاکستانی پیغام دو کہ میری بیگم بہت اچھی ہے، ہمارے ٹریڈیشنز بہت اچھے ہیں، ہمارے معاملات کے جو بھی ہے. لیکن یہ جو بے حیائی ہے، اس کا ذمہ جو ہے نا، اس کی خیال کرنے والے، اس کو پھلنے پھلانے والے، اس کو پانی دینے والے، اس کو لک آفٹر کرنے والے یہ مرد حضرات ہیں جن کی غیرت مر گئی ہے. یقین کریں ان عورتوں کو بعد میں پوچھنا چاہیے، پہلے ایسے مردوں کو پوچھنا چاہیے کہ تم کتنے بے غیرت ہو، تم کیا کر رہے ہو، تم معاشرے کو کیا پکچر دے رہے ہو، تمہاری غیرت شرم کہاں گئی ہے. تمہارے گھر والوں کو تمہارے سے شرم بھی نہیں آتی کہ میرا باپ مجھے ایسے دیکھے گا، میرا بھائی مجھے ایسا دیکھے گا، میرا بیٹا مجھے ایسے دیکھے گا تو کیا کہے گا. تم اتنے بے غیرت ہو. تم برانڈ کوئی اچھا ایڈیڈاس، لوئی وٹان، گوچی نہ پہنا کرو، بغیرت برانڈ کے کپڑے پہنا کرو. دیکھتے ہی تمہاری شکل پہ نظر آنا چاہیے بغیرت برانڈ کی ٹوپیاں، کہ تمہاری ماں بہن بیٹی کو تم پہ اعتماد ہے کہ یہ ایک پیٹنٹ بغیرت ہے. یہ مائنڈ نہیں کرے گا اگر میرا دوپٹہ نہیں ہوگا، یہ مائنڈ نہیں کرے گا اگر میری شلوار اونچی ہوگی، یہ مائنڈ نہیں کرے گا اگر میرے کپڑے ٹائٹ ہوں گے، یہ مائنڈ نہیں کرے گا اگر میری پیچھے سے کمر نظر آ رہی ہوگی، یہ مائنڈ نہیں کرے گا. اب تو تنی بھی نظر آ رہی ہے، اب تو عورتوں کی تنی. کیا اس سے کیا مل رہا ہوتا ہے؟ کیا لڑکیاں تم پاگل ہو؟ پاگل ہو تم؟ ایسی مدھوری دکشت لنڈے کی واہ یا تو تم جسم فروشوں والی سوچ ہے تمہاری. بہرحال یہ لڑکے جو ہے نا، تم آج سے پہننا شروع کرو بغیرت برانڈ. اگر تمہیں مارکیٹ میں نہیں مل رہا تو میں لانچ کروا دیتا ہوں اس کی سستی شرٹیں، تمہیں ڈسکاؤنٹ ملے گا. تم نے صرف یہ بتانا ہے کہ میری بہن، میری ماں، میری بیٹی میرے سامنے بے پردگی کر سکتی ہیں، واہیاتی کر سکتی ہیں. صرف یہ ثبوت دینا ہے، منہ سے ثبوت بھی نہیں دینا، منہ سے اقرار کرنا ہے تمہیں بغیرت برانڈ کے کپڑے جوتے ہم دیں گے تاکہ تم چلتے پھرتے نظر آؤ. چل وہ بغیرت جا رہا ہے، وہ بغیرت جا رہا ہے. تمہیں پکڑنا چاہیے. آخرت میں تو تم نے زندگی تو نہیں ہے، دنیا میں بھی وہ بغیرت جا رہے ہیں. بڑے سیلیبریٹی ہیں رشتے دار. اچھا یہ خواتین حضرات، ان چیزوں پہ میں ڈیٹیل پہ بات کروں گا. اگر کسی اچھے بہن بھائی کو میری سخت زبان بری لگی ہو میں معذرت خواہوں. اگر کسی بغیرت کو لگی ہے تو جاگ بغیرت جاگ، یہ میں نے نعرہ بنا دینا. جاگ پنجاب، پنجاب پرانا ہو گیا. جاگ پنجاب، جاگ پرانا ہے، جاگ گیا پنجاب. اب ہوگا جاگ بغیرت جاگ. اور ٹھیک ہو جو تم لوگ انسان کے بچے بن جاؤ. تم لوگوں نے کیسا معاشرہ بنا دیا قسم سے. اب تو اکثر کئی دوست ہیں وہ بلاتے ہیں، کسی بچے کی سالگرہ بھی ہو، کسی کے گھر میں شادی ہو، ڈر لگتا ہے اپنی فیملی نہیں بھیج سکتے کہ یار کیا سیکھیں گے، کیا بتائیں گے ان کو. اس بات کے ساتھ انشاءاللہ ان ٹاپک کو ہم مزید گفتگو کریں گے. آپ اپنی فیڈ بیک ہمیں دیتے رہیں. چینل کو ضرور سبسکرائب کرنا، شیئر بھی کرنا ہے، زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور بیل آئیکن کو کلک کریں تاکہ آپ کو نوٹیفیکیشن آ جائے. اور کھلے دل کے ساتھ اپنا جو ہے ہمیں فیڈ بیک دیں، دعا میں یاد رکھیں. نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیں انشاءاللہ. یار زندہ تے صحبت باقی. اللہ حافظ.